बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन इकराम, बज़्म अहले कलम में मैं हूँ आपका मेज़बान शहज़ाद अरमान, और हमारे साथ हस्ब मामूल मौजूद हैं कनाडा से सैयद डॉक्टर तकी आबिदी। नाज़रीन इकराम, ये प्रोग्राम हर इतवार को 8 से 9 बजे आपकी खिदमत में पेश किया जाता है। इल्म व अदब के फ़रोग़ के लिए पेश किए जाने वाला ये प्रोग्राम रेडियो फ़ज़ा 97.1 एफएम की वेबसाइट पर लाइव सुना जा सकता है और देखा जा सकता है। हमारे नोटिंगम के मकामी जो लोकली ये प्रोग्राम 97.1 एफएम पे बराह रास्त समाअत फरमाया जा सकता है। नाज़रीन इकराम, आज का मौज़ूए गुफ्तगू है अल्लामा इकबाल और इश्क़ रसूल। ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है और डॉक्टर साहब की एक बेपनाह रिसर्च है इस मौजू के ऊपर, और आज की ये गुफ्तगू से आप ज़रूर महजूज़ होंगे और बहुत कुछ लेके जाएंगे। डॉक्टर साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हमारे दो मेहमान उनके बारे में बताते चलें कि मुमताज़ मलिक पेरिस से हमें ज्वाइन करेंगी और शकील कमर हमारे साथ मौजूद होंगे मैनचेस्टर से। जब तक वो मेहमान आते हैं, डॉक्टर साहब, ये महीना एक रहमतों और बरकतों वाला महीना है और मौजू भी इसीलिए हमने और आपने जो है वो सिलेक्ट किया है कि अल्लामा इकबाल और इश्क़ रसूल। तो अल्लामा इकबाल के बारे में जैसे पिछले प्रोग्राम में डॉक्टर साहब ने कहा था कि हमारी तहज़ीब का नुक्ता अरूज अगर हम कहा जाए तो वो अल्लामा इकबाल हैं। और मुझे याद है कि दूसरी क्लास में मुझे जो पहला शेर मेरे उस्ताद ने याद करने के लिए दिया था वो था कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। जी डॉक्टर साहब, खुश आमदीद। बहुत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद अरमान। ये जो रेडियो फ़ज़ा है और ये जो आजकल जो महीना है इसमें रहमत की फ़िज़ा है और फिर एक खुशबू अल्लामा इकबाल की विलादत की भी है, और इस लिहाज से हम नाज़रीन की खिदमत में आज आपकी तवस्सुत से अल्लामा इकबाल और इश्क़ रसूल जो एक बहुत अहम मौजू है, क्योंकि इकबाल की जो सोच है, इकबाल ने अपने एक फारसी शेर में कहा था कि मोमिनारा गुफ्त आ सुल्तान दीन, यानी मोमिनों को उस सुल्तान दीन ने कहा कि ई हमें रुए जमीन मस्जिद मन, ये पूरी जमीन जो है मेरी मस्जिद है। जी बाज़ वक्त सवाल करते हैं इकबाल कि आज के जो जामिया है वो क्यों इतना, यानी रगों में वो लहू बाकी नहीं है, वो दिल वो आरज़ू बाकी नहीं है, नमाजो रोजा वो कुर्बानियों हज ये सब बाकी है, तू बाकी नहीं है। तो तू बाकी नहीं है, वही जो आपने कहा कि आपको दूसरी क्लास में जो कहा गया था और जो सिखाया गया था कि मोहम्मद से, आप देख रहे हैं, यानी ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे जी। तो वफा जो है ना आपके, वो बहुत जरूरी है। या एक जगह अल्लामा फरमाते हैं, खुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, इस दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। अगर आप ये देखें, वो तो पहला शेर था कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, यानी अगर तू अल्लाह ही बनना चाहता है, अगर तू अल्लाह का बंदा बनना चाहता है, अगर तू अल्लाह का मुती बनना चाहता है, अगर तू अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चलना चाहता है, तो तुझे हुजूर से वफा करनी है। वफा के मानी क्या है? वफा अरबी लफ्ज है। तो जब कभी आपके जो है ये 3 हरफी लफ्ज आता है तो इसके मानी बहुत होते हैं। हम लोगों ने गजल के लिहाज से वफा यानी सिर्फ वफादारी लिया है। वफा कहते हैं किसी चीज में फना हो जाना, यानी आपके जो है, जब फर्ज कीजिए कि पानी में शक्कर मिलती है, शक्कर आपके पानी में मिलती है तो शक्कर पानी में फना हो जाती है और उसको मीठा कर देती है। उसी तरीके से जब हवा फूल में कली में बंद हो जाती है
تو وہ ہوا آپ کے خوشبو دار ہو جاتی ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ علامہ ہمارے پاس اردو ادب میں دیکھیے نعت کیا ہے, حضور کی مدح ختم المرسلین ہے. یہ ربیع الاول کا جو مہینہ ہے یہ آپ کے جو ہے مبارک حضور کی ولادت کا مہینہ ہے, اور یہی آپ کے نومبر کا جو مہینہ ہے یہ علامہ اقبال کی ولادت کا مہینہ ہے. تو دو خوبصورتیاں یہاں پر جمع ہوئی ہیں. تو نعت جو ہے علامہ اقبال فنا فی الرسول تھے, یعنی پوری طریقے سے حضور کے عشق میں فنا ہو کر بقا کی منزل پر پہنچ گئے تھے. اسی وجہ سے علامہ کے 82-83 سال انتقال اور وصال کے ہو چکے ہیں, لیکن آج ہم بیٹھے ہوئے مغرب سے علامہ اقبال کے عشق رسول کی بات کر رہے ہیں. تو نعت کہتے ہیں حضور کی نظم میں جو مدح ہوتی ہے. تو ہمارے پاس جو اردو نعت ہے وہ تقریباً 700 سال سے ملتی ہے. تو یہ نعت جو آئی ہے عربی سے فارسی میں آئی اور فارسی سے ہمارے پاس آئی. آج کل نعت جو ہے یہ ہر اس 600-700 سال کی ہسٹری دیکھیں تو نعت ربائی میں لکھی گئی, نعت مثنوی میں لکھی گئی, نعت غزل میں لکھی گئی, نعت آپ کے جو ہے مسدس میں لکھی گئی, ہر ایک حیت میں نعت لکھی گئی. لیکن نعت کا جو موضوع ہے 1 منٹ میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کیونکہ علامہ اقبال نے نعت کے اساسی موضوعوں پر بات چیت زیادہ کی ہے. تو نعت کے جو موضوعات ہیں یا فری ہیں, سیکنڈری ہیں یا پرائمری ہیں, اساسی ہیں. اساسی میں جیسے آپ کے جو ہے مولود نگاری ہے, معراج نگاری ہے, نور نگاری ہے, سراپا نگاری ہے. ہر وہ مضمون جو قرآن مجید میں آیا ہے. سب سے بڑی نعت کون سی ہے؟ سب سے بڑی نعت محمد رسول اللہ. اس سے بڑی نعت نہیں ہے ہمارے پاس. جتنی بھی آیات قرآنی ہیں وہ سب نعت کی اساسی آپ کے جو ہے وہ. لیکن بعض فری چیزیں ہیں جیسے حضور کا ذکر علم لدنی, حضور کا سایہ نہ تھا, حضور امی تھے, حضور کے معجزات تھے, حضور کے سر پر آپ کے جو ہے ابر کا سایہ رہتا تھا, حضور جو ہے آپ کے کیا کہتے ہیں ان کے نام گرامی وغیرہ, یہ فری چیزیں ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسی وجہ سے کہا گیا کہ نعت کا جو راستہ ہے, نعت کہنا آسان بھی ہے, نعت کہنا مشکل بھی ہے. آسان اس وجہ سے ہے کہ عشق اگر ہو اور معرفت اگر ہو تو آپ نعت کہہ سکتے ہیں. مشکل اس وجہ سے ہے کہ یہاں پر بہت احتیاط سے بات کرنی پڑتی ہے. با خدا دیوانہ باش, با محمد ہوشیار, یعنی تم خدا کے ساتھ دیوانے رہ سکتے ہو, تم بندے ہو, لیکن حضور کے ساتھ جو ہے آپ کے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ حضور کا جو اس میں گرامی ہے محمد, یہ ہمارے قرآن مجید میں 4 سوروں میں آیا ہے, 4 جگہ پر آیا. یعنی سورہ آل عمران میں آیا ہے, سورہ احزاب میں آیا ہے, سورہ محمد میں آیا ہے, اور سورہ فتح میں آیا ہے. اور بات یہ ہے ارمان کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جب دوسرے پیغمبروں کا ذکر کیا ہے تو ان کے نام کے ساتھ ذکر کیا ہے, لیکن جب حضور کا ذکر کیا ہے تو بڑے محبت سے ذکر کیا ہے. کہا ہے یا ایھا المدثر, کہا یا ایھا الرسول, یا کہا ہے یا طٰہٰ, یاسین, یا کہا ہے آپ کے جو ہے یا ایھا, تو محبت سے, یا کبھی عبدہ کہا. علامہ اقبال نے ایک نظم پوری لکھی ہے, یعنی 10-12 شعر, جس میں یہ بتایا ہے کہ 5 جگہ سے زیادہ اللہ نے میرا بندہ, یعنی محبت دیکھیے, عبدہ کے معنی میرا بندہ, میرا خاص. تو یہاں پر یوں سمجھیے کہ علامہ اقبال نے فارسی میں دیکھیے 8 کتابیں, اردو میں 4 کتابیں, لیکن زیادہ تر علامہ فارسی میں بات کرتے ہیں. ایک عجیب شعر علامہ نے کہا, وہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں ناظرین کو. وہ فارسی کا شعر یہ ہے علامہ کا, می توانی منکر یزداں شدن, ہو سکتا ہے تو اللہ کا منکر رہے. یعنی ایتھیسٹ ہیں اس دنیا میں, بہت سے لوگ ایتھیسٹ ہیں, خدا کو نہیں مانتے. می توانی منکر یزداں شدن
मुनकिर अस शान नबी न तुमा शुदन, मगर नबी की शान से तो मुनकिर नहीं हो सकते। अभी जो गड़बड़ा, ये मुख्तलिफ मुकामात पर जो दुश्मनियां होती हैं, वो लोग शान नबी को प्रूफ नहीं कर सकते कि शान नबी आपके जो है माशाअल्लाह कोई चीज खराब थी। तो मुनकिर शान नबी यानी अल्लाह के तो मुनकिर हो सकते हो कि अल्लाह नहीं है, लेकिन शान नबी के मुनकिर नहीं हो सकते कि हुजूर का कैरेक्टर ऐसा था कि लोग, आप देखते हैं कि जो हमारे उर्दू अदब के जो लेफ्टिस्ट शायर भी थे, जैसे आपके फैज अहमद फैज के पास भी एक नात है 5 शेर की। उस शेर में वही कहा है कि क्या कहा है कि ख्वाजा बतख्त बंदे तशवीश मुल्क माल, आज के हुक्मरान जो हैं गुलाम हैं अपनी सल्तनत को फैलाने में और माल के, मगर जो हुजूर का जो गुलाम है बरखाक रश के खुसरो दौरान, वो जो है आपके गदा का, हुजूर आपके गदा का जो है वो रश्क है। तो कहने का मतलब ये है कि जो आप देखते हैं कि अल्लामा इकबाल फरमाते हैं इश्क महवर है, कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे। वो इश्क जो है क्या है, वो इश्क महवर है, दमे इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दमे मुस्तफा, इश्क खुदा का रसूल, इश्क खुदा का कलाम। यानी हुजूर रहमत है, वो भी इश्क है। हुजूर ने जो किताब जिब्रील के जरिए हम तक पहुंचाई, आपके जो जिब्रील लाए, वो कुरान मजीद भी इश्क है। उसके बाद से इकबाल कहते हैं तरह इश्क अंदाज अंदर जाने खिश, तू आशिक बन जा, तू हुजूर के इश्क में पूरी तरीके से मलूस हो जा। तरह इश्क अंदाज अंदर जाने खिश, ताजा कुन बा मुस्तफा पैमाने खिश, जो पैमान तूने मोहब्बत का हुजूर से बना है उसको हमेशा आपके जो है ताजा कर। इस वजह से ताजा करना है हमको क्योंकि उसी से तो हमारा, कहते हैं बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से खवी है, अल्लामा इकबाल, बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से खवी है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफवी है। ये जो है आपके अरब तेरा देश नहीं है, ये आपके अमेरिका और ब्रिटेन तेरा देश नहीं है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफवी है। नज़ारे दीरे न जमाने को दिखा दे, ऐ मुस्तफवी खाक में इस बुत को मिला दे। कौन सा बुत? वो बुत के तराशी दे तहजीब नबी है, गारत गरे काशा नए दीने नबवी है, इन ताजा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन उसका है वो मिल्लत का कफन है। देखिए, वतन से मोहब्बत बहुत अच्छी चीज है, वतन से मोहब्बत इबादत तक भी जाती है, लेकिन वतन परस्ती जो है ना आपके जो है, यानी उसके बिना पर दूसरे कौम से आपके जो है वो हो, उसको इकबाल आपके पसंद नहीं करते। तो इकबाल यही बता रहे हैं कि हम लोग जो हैं जो इस तरीके के, क्योंकि अल्लामा इकबाल ये थे कि इश्क ही हमारा आपके जो है जिस तरीके के आगे बढ़ते हैं, कहते हैं कि अल्लामा इकबाल का शेर देखिए कि दिले मुस्लिम मुकाम मुस्तफा, जो दिल है मुसलमान का वही जगह है हुजूर के इश्क की, हुजूर के मुकाम करने की। आबरूए माज़ नामे मुस्तफा, हमारी जितनी भी इज्जत है वो हुजूर के नाम से है। अगर हमारी निस्बत हुजूर से ना रहे तो हमारी जो है क्या कहते हैं कोई इज्जत नहीं रहेगी। तो ये अल्लामा इकबाल ने ये बताया है कि हम लोग जो हैं क्या कहते हैं सालारे कारवां है, सालारे कारवां, मीरे हिजाज अपना। देख रहे हैं आप शहजाद क्या कह रहे हैं, यानी हमारा कमांडर इन चीफ जो है हुजूर है, सालारे कारवां है, मीरे हिजाज अपना, इस नाम से है बाकी आराम जहां हमारा। और कहते हैं कि जो है वहदत की लय सुनी थी दुनिया ने जिस मकां से,
میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا واہ، وطن وہی ہے۔ میرا تو ہمارا وطن، جو بر صغیر ہے جی یہیں سے آپ کے جو ہے، تو یہ چیزیں جو آپ کے کیا کہتے ہیں، مگر کہتے ہیں کہ آج کل تم لوگ اتنے، یہ جو کہا تھا کہ کیوں تمہارے پاس، یہ کہتے ہیں کہ قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں۔ بس، نام کے ہم ہو گئے ہیں جی لیکن ہمارے پاس کوئی پیغام محمد کا پاس نہیں ہے۔ تو یہ اقبال کا جو طریقہ ہے، اقبال یہ کہتے ہیں، دیکھیے علامہ اقبال کے پاس روایتی غزل نعتیں بھی ہیں۔ روایتی نعت یعنی جس میں عشق محمد ہوتا ہے، کیونکہ روایتی نعت اگر جو نعت ہماری اردو ادب میں زیادہ تر روایتی نعتیں تھیں، روایتی نعتوں کے بعد سے آپ کے جو ہے اصلاحی نعتیں آئیں، مقصدی نعتیں آئیں، اور علامہ اقبال کے پاس وہ تجلی آئی کہ انہوں نے آپ کے نعت کے مضمونوں سے ہم لوگوں کو بیدار کیا۔ جی مگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے علامہ اقبال نے اس مسئلے کو آگے بڑھایا ہے، کہ کہتے ہیں کہ سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے، یہ جو معراج مصطفیٰ ہے اس سے ہم کو کیا سبق ملا، کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں، یعنی حضور کی سواری جو تشریف لے گئی ہے، حضور کی سواری جو تشریف لے گئی ہے وہ یعنی اس مکان کو توڑ کر وہ معراج، تو اس سے ہم کو سبق یہ ملا کہ انسان اگر کوشش کرے جی تو اس دنیا کے اس حلقے سے توڑ کر اس کے باہر جا سکتا ہے۔ جی تو یہ جو اقبال کے پاس کیا کہتے ہیں، جو عزم، جو استقلال، جو اخوت ہے، جو محبت ہے۔ دیکھیے غیر مسلموں نے بہت سی نعتیں کہی ہیں، کیوں کہی ہیں؟ اس وجہ سے کہ حضور کا جو کیریکٹر تھا، حضور کا جو اخلاق تھے، وہ اخلاق کو نبھانے کے لیے، کہ جو احسان حضور کے اخلاق نے دنیا پہ کیا ہے، تو اس کے لیے جو ہے ان لوگوں نے نعتیں کہی ہیں۔ اور سب سے اہم چیز یہی ہے، ایک واقعہ علامہ اقبال لکھتے ہیں، حاتم طائی تو یعنی اسلام کے آنے سے پہلے گزر گیا تھا، ختم ہو گیا تھا، لیکن حاتم طائی کا قافلہ زندہ تھا۔ تو حاتم طائی کا جو خانوادہ تھا اس کو جب اسلامی فتوحات میں شامل کیا گیا تو حاتم طائی کی بیٹی کو بھی اسیر کر لایا گیا تھا۔ یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ حاتم طائی کی بیٹی جب فتوحات میں مال غنیمت بن کر آئی، یہ کیریکٹر میں اقبال بتا رہے ہیں، اقبال یہ بتا رہے ہیں، انکا خلق العظیم، حضور کے اخلاق اونچے کیوں ہیں، حضور کے اخلاق اعلیٰ کیوں ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ در مسافہ پیش آں گرداں سریر، دختر سردار طے آمد اسیر، میدان جنگ میں حضور اکرم کے سامنے حاتم طائی کی بیٹی قیدی بن کر جب آئی، پائے در زنجیر و ہم بے پردہ بود، گردنش شرم و حیا خم کردہ بود، کیونکہ بڑے باپ کی بیٹی تھی، اس کے پیروں میں آپ کے زنجیر تھی، وہ بے پردہ تھی، تو اس کی گردن شرم و حیا سے جھکی ہوئی تھی۔ دخترکرا، یہ ہے کیریکٹر پیغمبر اکرم کا، یہ ہے رحمت للعالمین کے قدریں جس کو دنیا سمجھ سکتی ہے۔ دخترکرا چون نبی بے پردہ دید، جب حاتم طائی کی بیٹی کو حضور نے، نبی نے بے پردہ دیکھا، چادر خود پیش روئے اون کشید، اپنی چادر نکالی اور اس لڑکی کے سر پر چادر چڑھائی۔ دیکھ رہے ہیں آپ کہ یہ ہے کیریکٹر، کہ اگرچہ کہ وہ اسیر ہے، اگرچہ کہ اس کو جو ہے لایا گیا ہے، اس کے بعد اقبال پلٹتے ہیں، پلٹ کے ہم سے پوچھتے ہیں، ماں عظیم خاتون تے اریاں تریم، ہم مسلمان اس حاتم طائی کی بیٹی سے زیادہ ننگے ہیں، اریاں ہیں،
पेश अक़वाम जहां बी चादरी, हम लोग बेचादर हो गए हैं पूरी दुनिया के लोगों के सामने, यानी हमारे पास कोई कैरेक्टर नहीं है। तो आप देख रहे हैं इकबाल का अंदाज जो है कि किस तरीके से इकबाल गुफ्तगू करते हैं, कि मैं जैसा अर्ज किया कि अल्लामा इकबाल यानी फनाफर रसूल थे। देखिए अल्लामा इकबाल को ज़ियारत नबवी की सादत नहीं हुई, लेकिन अल्लामा इकबाल ने अपनी अरमुगान हिजाज में जो ख्यालात में उनको ज़ियारत हासिल हुई है उसका जिक्र किया है। तो एक अच्छा वाक़या है कि अल्लामा इकबाल की जो बड़ी बहन थी ताले बी, तो ताले बी एक मर्तबा घर पर आई तो देखा कि उस जमाने में अल्लामा इकबाल की आंखों में कैटरेक्ट आ गया था, देख नहीं सकते थे। तो देखा बड़ी बहन ने कि पलंग पर चारपाई पर कुछ कागज पड़े हुए हैं, तो अपने छोटे भाई इकबाल से पूछा ये क्या है? तो इकबाल ने कहा ये मरने से कुछ महीने पहले का वाकया है इकबाल के। तो इकबाल ने कहा कि मैं ये किश्ती रानी के कागज हैं, ये शिपिंग कॉरपोरेशन के कागज हैं, मैं ज़ियारत नबवी को जाना चाह रहा हूं। तो बड़ी बहन ने कहा, क्योंकि आंखों से कुछ नजर नहीं आ रहा था इकबाल को, कहा कि मुझे मालूम हुआ है कि ये जो आई स्पेशलिस्ट है तुम्हारी सर्जरी करेगा जी सितंबर में, तो तुम सर्जरी के बाद चले जाओ। तो अल्लामा की भतीजी वहां पर थी, वो लिखती है, वो बताती है कि एकदम अल्लामा का चेहरा सुर्ख हो गया, आंखों से आंसू रवाना होने लगे और अपनी बड़ी बहन की तरफ मुतवज्जह होकर कहा कि बहन क्या अंधे जियारत को नहीं जाते? यानी देखिए इश्क रसूल अकरम इकबाल के पास, आप समझ रहे ना। यानी इकबाल हमारे पास जो नाते हैं, एक क्लासिकल नात है, एक रस्मी नात जिसको कहते हैं। उसमें रस्मी नात हो या क्लासिकल नात हो, उससे अकीदत छलकती है, उससे मोहब्बत टपकती है, उससे आपके सीने में जो सोजो गुदाज है वो जाहिर होता है। लेकिन इकबाल ने जो दूसरी किस्म की मकसदी नातें और जो खास नातों का सिस्टम किया है, वो बशरियत को कंप्लीट करने के लिए मर्द मुजाहिद बनता है, मर्द कामिल बनता है, मर्द खलंदर बनता है, उसमें एहतराम इंसान, फजीलत इंसान, मुकाम इंसान की तरबियत होती है। तो आप देख रहे हैं कि अल्लामा इकबाल ये कहते हैं, देखिए एक हमारे पास इल्म है, अगर इल्म शहजाद, अगर इल्म में अमल नहीं तो इल्म बेकार जी। अगर इल्म में अमल नहीं तो इल्म बेकार, अगर अमल में इखलास नहीं तो अमल बेकार जी। और इखलास में अगर यकीन नहीं तो इखलास बेकार। यानी ये जो फलसफा है इश्क का जिसको कहते हैं, इसको अल्लामा इकबाल ने आपके जो है बताया है हमको। तो हमारे पास मौलूद नामे हो या वफात नामे हो या नूर नामे हो या मेराज नामे हो, उसमें इश्क रसूल की गुफ्तगू आपके जो है की गई है। और आपको मालूम है कि हमारे पास एक ऐसी भी नात अल्लामा इकबाल से पहले जो है आपके जो नात मोहसिन काकरवी ने जो लिखी थी, उसमें हमारी जमीन से, हमारी भूमि के जो हिंदुआना ख्यालात थे उसकी तशबीहात भी लाई थी। सिमत काशी से चला जानिबे मित्रा बादल, ये अल्लामा इकबाल के पैदा होने से पहले की नात है। तो नात जो है हदीस से दिल है, नात का जिक्र जो है ना आपके जो है पूरी तरीके से। तो इकबाल का मैं आखिर में जो है यही बताना चाहता हूँ कि अल्लामा इकबाल का मसला ये है कि जो उन्होंने जावेद नामे में जो गुफ्तगू की है, वो जावेद नामे में अल्लामा इकबाल यही बताते हैं कि अगर हो इश्क, ये तो जावेद नामे में नहीं है लेकिन मैं ये बता रहा हूं कि इश्क का शेर याद आ गया। तो देखिए
کہ اگر ہو عشق تو ہے کفر بھی مسلمانی، نہ ہو تو مرد مسلمان بھی کافر و زندیق۔ تو وہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ایک دن میں اللہ کے حضور میں رو رہا تھا۔ کیا کیوں رو رہا تھا کہ مسلمان کیوں اتنے گرے ہوئے اور اتنے ذلیل ہو چکے ہیں۔ شبی پیش مسلمان بگرستم زار، مسلمانہ چرا ارزند و خارن، ندا اومد نمی دانم کے این خو، دلی دارند و محبوبی ندارن۔ میں رات میں رو رہا تھا اللہ کے حضور میں کہ اے میرے مالک، کیوں ہم لوگ اتنے ذلیل و خوار ہو گئے ہیں؟ تو ادھر سے آواز آئی، تجھے نہیں معلوم کہ تمہارے دل محمد کی محبت سے خالی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جب حضور کے آپ کے دل عشق سے خالی ہوتے ہیں تو وہ دل آپ کے جو ہے تباہی کے منزل میں ہوتا ہے۔ تو اس چیز کو علامہ اقبال بچاتے ہیں، اس وجہ سے کہ اقبال کہتے ہیں وہ دانائے سبل ختم الرسل مولا کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ تو یہ اقبال جو ہے کہتے ہیں کہ دنیا کی پالیٹکس یہ ہے کہ تمہارے سینوں سے عشق محمد کو نکال دیا جائے۔ کہتے ہیں وہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو۔ فکر عرب کو دیکھ کے فرنگی تخیلات، آج کل کیا ہو رہا ہے، ہم لوگ ویسٹرنائز بن گئے۔ فکر عرب کو دیکھ کے فرنگی تخیلات، اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو۔ اسلام کو آج ہو رہا ہے وہ چیز۔ شیرازہ ہوا ملت مرحوم کا ابتر، اب تو ہی بتا تیرا مسلمان کدھر جائے۔ وہ لذت آشوب نہیں بحر عرب میں، پوشیدہ جو ہے جو مجھ میں وہ طوفان کدھر جائے۔ اس راز کو اب فاش کرے روح محمد، آیات الہی کا نگہباں کدھر جائے۔ تو یہ جو نعتیہ اشعار ہے، اقبال کی نعتیہ اشعار میں جو تجلیات ہیں، اقبال کی جو نعتیہ اشعار ہے، اسی کے بارے میں گفتگو کر رہا تھا کہ آپ کے جو ہے آخری شعر پر تمام کرتا ہوں کہ علامہ اقبال فرماتے ہیں مصطفیٰ بے رساں خویش را کے دی ہموز، حضور تک پہنچو حضور کی سیرت کو اپناؤ، اگر باؤں نہ رسیدی تمام بولہبی، اگر تم وہاں تک نہیں پہنچ سکے تو تمہاری پوری یہ بولہبی ہو جائے گی۔ تو بہرحال آج ہم نے اس موضوع پر بات چیت کی۔ علامہ اقبال فنا فی الرسول تھے، اس طرح سے وہ عظیم آپ کے ہمارے شاعر ہیں جنہوں نے اصلاحی اور جدیدیت سے آپ کے جو ہے نعت کو وہ کیا۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت ہی خوبصورت اور سیر حاصل گفتگو، اور ہمارے ناظرین یقیناً اس سے مستفید ہو رہے ہوں گے۔ بہت سارے احباب کے میسیجز پیغامات آ رہے ہیں، ہم ان سب کے شکر گزار ہیں جو پروگرام کو پسند کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ پروگرام اہل قلم کے زیر اہتمام ریڈیو فضا 97.1 FM پہ شریف اکیڈمی جرمنی کے تعاون سے پیش کیا جاتا ہے، اور اس پروگرام کے دوسرے حصے میں مشاعرہ ہوتا ہے، اور پہلے حصے میں ایک ڈاکٹر صاحب کا کلیدی خطبہ ہوتا ہے، اور آج کا موضوع گفتگو تھا علامہ اقبال اور عشق رسول اس مہینے کی مناسبت سے۔ تو امید کرتے ہیں کہ یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے میں مہمانوں کا تعارف کروانا چاہتا ہوں تاکہ پروگرام کے دوسرے حصے کا جو باقاعدہ آغاز کیا جا سکے۔ بے شک بے شک بے شک۔ جی ناظرین اکرام، مشاعرے کی طرف بڑھتے ہیں۔ ہمارے مہمانان گرامی جن میں ممتاز ملک پیرس سے اور شکیل قمر صاحب ہمارے ساتھ مانچسٹر سے موجود ہیں۔ ہمارے مہمان جو پیرس سے ہیں ممتاز ملک صاحبہ، ان کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کی 5 تخلیقات ہیں۔ مدت ہوئی عورت ہوئے شعری مجموعہ 2011 میں منصہ شہود پہ آیا، اور اس کے بعد میرے دل کا کلندر ہوئے شعری مجموعہ میرے دل کا کلندر بولے جی میرے دل کا کلندر بولے، یہ شعری مجموعہ 2014 میں ان کا شائع ہوا۔ سچ تو یہ ہے کالمز کا مجموعہ 2016 میں شائع ہوا، اور اے شہ محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعتیہ مجموعہ 2019 میں شائع ہوا، اور سراب دنیا جو ہے یہ شعری مجموعہ کلام
2020 میں آپ کا 20 شائع ہوا، اور 5 سے زیادہ کتب آپ کی زیر طبع ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے بہت سارے ایوارڈز بھی حاصل کیے ہیں، اس میں چکوال پریس کلب 2015، ہیرا فاؤنڈیشن شیلڈ، کاروان ہوا اعزازی شیلڈ، دیار خان فاؤنڈیشن شیلڈ، جی عاشق رندھاوی ایوارڈ 2020۔ تو ماشاءاللہ ایک بہت بڑا پروفائل ہے ممتاز ملک، اور میں سلیکٹڈ جو ہے وہ وقت کی مناسبت سے جو ہے وہ میں نے پیش کیا۔ اس کے ساتھ ہمارے دوسرے مہمان تقریباً 50 برس ہوئے شکیل قمر صاحب کو مانچسٹر میں، اور بزم ادب کے اہتمام، مانچسٹر کے اہتمام، انہوں نے کافی سارے مشاعرے بھی آرگنائز کیے، اور پھولوں کا دیس ہالینڈ کا سفر نامہ بھی آپ نے تحریر فرمایا، بہت سارے ادب کے لیے مشاعرے اور کانفرنسز کا انعقاد بڑے ریگولرلی کرتے آئے ہیں، اور ان کا پروفائل میں پڑھ رہا تھا تو ڈاکٹر صاحب انہوں نے اپنے شاعری میں اوزان جو ہیں وہ بھی ساتھ تحریر کیے ہیں، تاکہ ایک نئی طرح سے پڑھنے والوں کو اس سے آگاہی حاصل ہو۔ تو آپ سب مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں، اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو پلیز موسٹ ویلکم۔ بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ جی تو بس ایک وقت کی مناسبت سے ایک نعت یا شعر سے ڈاکٹر صاحب میں مہمانوں کو دعوت کلام دوں گا۔ خدا بھی بھیجے ملائکہ بھی، درود ان پر، سلام ان پر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت شکریہ۔ خدا بھی بھیجے ملائکہ بھی، درود ان پر، سلام ان سلام پر، ان پر، کہ عظمتوں اور رفتوں کے ہیں ختم سارے مقام ان پر۔ واہ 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 واہ، واہ، بہت اچھا۔ کہ عظمتوں اور رفتوں کے ہیں ختم سارے مقام ان پر۔ مقام، بہت بہت واہ۔ شکریہ، اور میں دعوت کلام دیتا ہوں ممتاز ملک صاحبہ کو کہ وہ اپنی اس بزم اہل قلم میں اپنے حاضرین کی سماعتوں کو معطر کریں، اور ممتاز اگر آپ کچھ کہنا چاہیں ڈاکٹر صاحب کے کلیدی خطبے کے حوالے سے واہ، تو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی پہلے تو آپ لوگوں کی خدمت میں السلام علیکم، اور وعلیکم مجھے السلام۔ بہت بہت خوشی ہو رہی ہے آج آپ لوگوں کے ساتھ اس بزم کا حصہ بنتے ہوئے، اور ڈاکٹر صاحب سے مجھے ان کو براہ راست سننے کا آج پہلی بار موقع ملا ہے۔ میں بڑی فین ہوں آپ کی، اور یقین کریں اتفاق ایسا ہوا کہ ایک پروگرام میں، کیونکہ آپ استاد لوگ ہیں، آپ کے ساتھ میرا کوئی اس طرح سے مقابل بیٹھنے کا کبھی ہوا نہیں، ابھی بھی جسارت کر رہی ہوں میں کہ آپ کی روبرو کوئی چیز پیش کرنا، میرے یہ بالکل اوقات نہیں ہے، میری ایسی کوئی نہیں ضرور قابلیت نہیں سنائیے، ہے۔ بہت عمدہ۔ جی تو میں بس ایک جسارت کر رہی ہوں، اس کو جسارت ہی سمجھیے گا، اس سے آگے کا کوئی میرا مقام نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ ارشاد کریں، عطا کیجیے۔ ایک ارشاد، نعت ارشاد۔ کے چند اشعار پیش کرنے کی جرات کرتی ہوں جناب، جی، آپ کی اجازت سے۔ ارشاد۔ عرض کیا ارشاد، ہے؟ ارشاد۔ میں بھلا کیا میری اوقات ہے کیا، میں واہ، بھلا اچھا کیا مثال، میں میری بھلا اوقات کیا ہے میری کیا، اوقات ہے کیا، میں بھلا کیا میری اوقات ہے کیا، آپ سے بہترین ذات ہے کیا، واہ، اچھا ہے، لب نہ سبحان پڑھ پائیں، لب نہ پڑھ پائیں آپ پر جو درود، لب نہ واہ پڑھ واہ پائیں آپ پر جو درود، پھر واہ۔ بتائیں بھلا حیات ہے کیا۔ ارے کیا پھر بلائیں بھلا حیات ہے کیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت اچھا، بہت اچھا، بہت خوب کہا، خوب جن کہا۔ کے قدموں کی دھول ہے چندن، جن کے واہ، قدموں جن کے کی قدموں دھول کی ہے دھول ہے ہے چندن، چندن، واہ، جن کے قدموں کی دھول ہے چندن، اس سے آگے بھی کوئی بات ہے کیا۔ کیا ارے کہنے، واہ، واہ، کیا انداز ہے کہنے کا، پھر پڑھیے اس کو، بہت خوبصورت ہے، بہت خوبصورت، پھر پڑھیے۔ جن کے قدموں کی دھول ہے چندن، واہ واہ، جن کے قدموں کی دھول ہے چندن، اس سے آگے بھی کوئی بات ہے کیا۔ بات ہے کیا، واہ، واہ آپ سے پہلے چھائی دنیا پر، آپ واہ، سے پہلے چھائی دنیا پر، اس سے کالی بھی کوئی رات ہے کیا۔ ارے کیا واہ کہنے، واہ کیا واہ کہنے، واہ واہ، بہت اچھا، آداب۔ بہت بہت اچھا۔ خوبصورت۔ گم ہوئے کھو کے اسوے حسنا، گم ہوئے کیا کھو کے مصرع ہے، اسوے گم ہوئے حسنا، کھو کے اس نے حسنا، واہ، اس طرح سے کہیں ثبات ہے کیا۔ ارے واہ، کیا اچھا پوچھا ہے، واہ بہت واہ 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 واہ، مل نہ پایا بہت کرم اگر آقا، مل نہ واہ، پایا کرم اگر آقا، ہم کو حاصل کہیں نجات ہے کیا۔ ارے واہ، کیا، واہ، کیا کیا خوبصورت شعر نکال رہے ہیں آپ ایک مشکل ردیف میں، کیا کی، بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت واہ خوبصورت، مل نہ بہت پایا کرم اگر آقا، ہم کو واہ حاصل کہیں نجات ہے کیا، ہو کے واہ، سرشار جھومتا ہے دل،
होके सरशार झूमता है दिल, वजद में सारी कायनात है क्या। है क्या? वाह सुभान वाह अल्लाह, सुभान वाह, अल्लाह वाह। सुभान अल्लाह वाह। वजद में सारी कायनात है क्या। वजद वाह में वाह सारी वाह, कायनात है क्या। होके बहुत सरशार झूमता है दिल, वजद में सारी कायनात है क्या। हाथ फैलाए सर झुकाए हैं, हाथ वाह। फैलाए सर झुकाए झुका- हैं, अश्क ही हल्ले मुश्किलात हैं क्या। वाह वाह वाह। वाह वाह। हाथ सुभान फैलाए अल्लाह। सर झुकाए हैं, अश्क ही हल्ले मुश्किलात है क्या। कितनी मुमताज बंदिशें तोड़ूं, वाह कितनी वाह। कितनी कितनी मुमताज बंदिशें तोड़ूं। वाह इनका इनका मौका इत्तेफाक है क्या। अरे वाह वाह। मुमताज बंदिशें तोड़ूं, इनका मौका इत्तेफाक है क्या। मैं भला क्या, मेरी औकात है क्या, आपसे बेहतरीन जात है क्या। बहुत अच्छा। बेशक कोई बात भाई आपने बड़ी खूबसूरत आपके नात सुनाई, और मखसूसन मैं ये देख रहा था कि आपने जो रदीफ क्या की रखी है उसमें न सिर्फ इस्तेफामिया सवालिया मसला है, बल्कि उसमें आपके जो है हैरत और दूसरे मजामीन भी आपने क्या में बांधे हैं। अच्छी आपके नात है, अल्लाह करे और आपके जोर कलम और ज्यादा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह जी। जज़ाकल्लाह। एक गजल के चंद अशआर आपकी इजाजत से पेश करना इरशाद चाहूंगी। इरशाद। अता कीजिए। इसका उन्वान है आया न जाएगा। एक अच्छा, बार आया न जो जाए। गए तो फिर आया न जाएगा, एक अच्छा बार है। जो गए तो फिर आया न जाएगा, गुजरा जो वक्त फिर उसे लाया न जाएगा। ना जाएगा। वाह। गुजरा जो वक्त फिर उसे लाया ना वाह, जाए। लाया न जाए। आला। इतनी तवज्जो देना हमारी तरफ जनाब, अच्छा इतनी है। तवज्जो देना हमारी तरफ जनाब, कहने को आए हैं जो बताया न जाएगा। अच्छा है, वाह। कहने को आए हैं जो बताया ना जाएगा। वाह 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 बहुत वाह। आला, बहुत खूब। जज्बात में कहीं हमें बहने न दीजिए, अच्छा है। जज्बात में कहीं हमें बहने बहने न ना दीजिए। दीजिए, हाले दिले शिकस्ता सुनाया न जाएगा। अरे जा, क्या वाह कहने, वाह क्या वाह। फिर कहने। पढ़िए इसको, वाह बहुत सुभान खूबसूरत है, अल्लाह। बहुत खूबसूरत है, कामिल शेर जज्बात है। में कहीं हमें बहने न दीजिए, वाह जज्बात वाह। में कहीं हमें बहने न दीजिए, हाले दिले शिकस्ता सुनाया न ना जाएगा। जाएगा। वाह। सुभान अल्लाह, कोई वाह बहुत जगह नहीं है, कोई जगह नहीं है, जिगर पारा पारा है, कोई अच्छा है, जगह कोई जगह जगह नहीं नहीं है, है, जिगर जिगर पारा पारा पारा। पारा है। वाह अब कोई जख्म भी नया खाया न जाएगा। वाह वाह। अरे वाह बहुत आदा। वाह वाह वाह। खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत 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 अच्छी, खूब, बहुत बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। नीचे न लाइए अभी मुमताज आसमां, नीचे न वाह। लाइए भी मुमताज आसमां, आसमान। दामन में छेद हैं ये समाया न जाएगा। अरे क्या वाह, कहने। अरे वाह, दामन में छेद वाह है, ये वाह, समाया ना जाएगा। वाह ना जाएगा। बहुत खूब। वाह नीचे वाह। न लाइए अभी वाह मुमताज आसमां, दामन में छेद हैं ये समाया न जाएगा, एक बार जो गए तो फिर आया न जाएगा, गुजरा अच्छा जो है। वक्त फिर उसे लाया न जाएगा। क्या खूबसूरत है। वाह वाह वाह, बहुत सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत। बहुत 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 अच्छी। बहुत खूब। और एक आध सुनाइए आपके जो है, और सुनाइए। जी जी जरूर, आपकी इजाजत से अर्ज किया है। इसका उन्वान है मोती को निकलना होगा। अच्छा। वाह जुल्मते शब को बाहर तौर तो ढलना होगा, वाह जुल्मते शब को बाहर तौर तो ढलना होगा, अब हर एक सीप से मोती को निकलना होगा। अरे वाह। अब हर एक सीप से मोती को निकलना होगा। वाह। सो चुके हैं जो सभी ख्वाब जगाओ लोगो, सो वाह। चुके हैं जो सभी ख्वाब जगाओ लोगो, दिल को ताबीर की ख्वाहिश पे मचलना होगा। अरे वाह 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 वाह। क्या वाह वाह बहुत वाह खूब, वाह बहुत खूब। दिल को ताबीर की ख्वाहिश पे मचलना होगा। वाह अब तो गिर गिर के संभलने का रवादार नहीं, अब तो वाह। गिर गिर के संभलने का रवादार नहीं, ठोकरों से तुझे हर बार संभलना होगा। अरे वाह, सुभान अल्लाह, ठोकरों से अपने तुझे हर बार संभलना। बहुत अपने आसाब को जज्बात को फौलादी कर, वाह। अपने आसाब को जज्बात को तो फौलादी फौलादी कर, का। दिल अगर मोम बना उसको पिघलना होगा। अरे वाह, क्या बहुत कहने, अच्छे, क्या बहुत कहने। अच्छे, वाह। बहुत दिल अच्छे अगर शेर मोम लिखा। बना उसको पिघलना होगा। बहुत वाह आला वाह। मुकर्रर। दिल अगर मोम बना उसको पिघलना अपने होगा। वाह आसाब को जज्बात को फौलादी कर, वाह। अपने आसाब को जज्बात को फौलादी कर, दिल अगर मोम बना उसको पिघलना होगा। होगा। बहुत आला। एक जरा चूक न कर दे कहीं बर्बाद तुझे,
ایک ذرا چوک نہ کر دے کہیں برباد تجھے وقت کی لے پہ تجھے جھوم کے چلنا ہوگا. ارے واہ، پھر پڑھیے اس کو، بہت اچھا ہے. وقت کی لے پہ تجھے جھوم کے چلنا ذرا ہوگا. چوک نہ کر دے کہیں برباد تجھے سبحان اللہ، وقت کی سبحان لے پہ تجھے جھوم کے چلنا ہوگا. بن جا تو اہل ہنر خود پہ بھروسہ کر لے. بن جا تو اہل ہنر خود پہ بھروسہ کر لے ورنہ تجھ کو بھی کھلونوں پہ بہلنا ہوگا. اچھا ہے، اچھا ہے. ورنہ تجھ کو بھی کھلونوں پہ بہلنا ہوگا. واہ واہ. بن جا تو اہل ہنر خود پہ بھروسہ کر لے ورنہ تجھ کو بھی کھلونوں پہ بہلنا ہوگا. چھوڑ جائے نہ زمانہ تجھے آدھے رستے. چھوڑ جائے نہ زمانہ تجھے آدھے رستے بن کے براق تجھے آگے نکلنا ہوگا. کیا کہنے، بن کے براق تجھے. واہ واہ واہ. جان لے تو جو ہے ممتاز ہے منزل کوئی. جان لے تو جو ہے ممتاز ہے منزل کوئی آرزوؤں کو سرے دست کچلنا ہوگا. اچھا ہے، بہت اچھا. شب کو باہر طور تو ڈھلنا ہوگا اب ہر ایک سیپ کو موتی سے نکلنا ہوگا. کیا خوبصورت نظم، کیا خوبصورت غزل. واہ واہ واہ، بہت خوبصورت. جی ناظرین اکرام، ممتاز ملک پیرس سے، خوشبوؤں کے دیس پیرس سے، اللہ کرے اس کی خوشبوئیں مہکتی رہیں اور وہاں پہ امن و سکون رہے اور دنیا امن و محبت کا گہوارہ بنے. اور ناظرین اکرام، بس میں اہل قلم کے اگلے مہمان شاعر کو دعوت دینے سے پہلے ایک دفعہ پھر میں بتاتا چلوں کہ یہ پروگرام بس میں اہل قلم آپ کی خدمت میں ریڈیو فضا 97.1 FM پہ پیش کیا جا رہا ہے. اور اس پروگرام کو آرگنائز کرنے میں شفیق مراد شریف اکیڈمی جرمنی کے چیف ایگزیکٹو، یقیناً شفیق مراد صاحب کا جو ہے، ذکی خان ریڈیو فضا کے ڈائریکٹر، یہ مل کے ہم سب احباب اس پروگرام کو آرگنائز کرتے ہیں. ان سب احباب کا بھی بہت شکریہ. اور شکیل قمر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں پروگرام میں، خوش آمدید کہتے ہیں. جی ہاں جی، شکیل قمر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی شکیل قمر، آپ کو کی آواز ہمیں نہیں آ رہی. شکیل قمر سے انمیوٹ کر لیں. جی جی، شکیل قمر اگر آپ خود کو انمیوٹ کریں. میوٹ پہ تو آپ نہیں ہیں. Unmute. جی شکیل قمر، آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی شکیل قمر سے ابھی ہمارا دوبارہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی آواز ہمیں آئے. کوئی نہ کوئی آواز کسی نہ کسی کی گویائی سلب ہو جاتی ہے ہمارے اس پروگرام میں. چلیں اتنی دیر تک میں آپ کو ایک چھوٹی بہر کی غزل اگر اجازت ہو تو سناتی ہوں. ارشاد. بھائی آتے ہیں. جی سنائیے. آپ کی اجازت سے ڈاکٹر صاحب. جی سنائیے، ضرور سنائیے. یہ خواہشوں کا کنواں کے جس میں، یہ خواہشوں کا کنواں کے جس میں ہے لذتوں کا عذاب دنیا. واہ واہ. ٹپک رہی ہے جو قطرہ قطرہ، ٹپک رہی ہے جو قطرہ قطرہ یہ آنسوؤں کی کتاب دنیا. ارے واہ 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 واہ. سنائی نہ دے کسی کو ماتم، سنائی نہ دے کسی کو ماتم یہ کہوں کا نصاب دنیا. ہے آنکھ والے کا صرف دھوکا، ہے آنکھ والے کا صرف دھوکا اور ایک اندھے کا خواب دنیا. ارے واہ، کیا کہنے، کیا چیزیں لا رہے ہیں آپ. واہ. کبھی یہ بیچے کبھی خریدے، کبھی یہ بیچے کبھی خریدے بڑی ہے خانہ خراب دنیا. واہ. ہزار رنگوں میں جی کے آخر، ہزار رنگوں میں جی کے آخر سفید اوڑا سراب دنیا. واہ، کیا کہنے، کیا کہنے. بہت ہے بھول جانا ہی ریت اس کی یہ دل جلوں کا عتاب دنیا. ذلیل ہوتے سب اس کی خاطر، ذلیل ہوتے سب اس کی خاطر نہیں ہے کارے ثواب دنیا.
अरे वाह कभी मुकम्मल ना हो सका जो, वाह कभी मुकम्मल ना हो सका जो, ये एक ऐसा है बाब दुनिया, वाह अनोखा मुमताज भेद है ये, अनोखा मुमताज भेद है ये, सवाल दुनिया जवाब दुनिया। वाह अरे वाह क्या है, सुभान अल्लाह सुभान दुआ के क्या जिसमें कहने, है सुभान अज़ीज़ अल्लाह। उनका, अजाब दुनिया। बहुत शुक्रिया। वाह वाह बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। वाह वाह जी नाज़रीन इकराम, अभी तक शकील कमर साहब, आप इशारों की ज़ुबान भी मुझे नहीं आती कि ताकि मैं वो देख रहे हैं लेकिन उनको आवाज़ नहीं जा रही। शकील कमर साहब, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? जी नहीं, वो खामोशी की ज़बान में जो है वो कहाँ से हैं शकील साहब? शकील साहब मैनचेस्टर से हैं। तो मैनचेस्टर से तो लग जाना चाहिए, क्या बात है। जी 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 जी, मैसेज पैगाम उनको दिया है, तो सिर्फ मुस्कुरा रहे हैं हमारे मेहमान। तो मैं अपने 2 अशार डॉक्टर साहब आपकी इजाज़त से पेश करता हूँ। इरशाद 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 इरशाद। उसे न खोया दो राहे पे खो दिया खुद को, वाह अरे वाह, उससे ना खोया दो राहे, वाह उसे न खोया दो राहे पे खो दिया खुद को, वाह खुदी के बदले में हाँ मैंने बेखुदी पाई। वाह अच्छा वाह है, अच्छा है, उसे न खोया दो राहे पे खो दिया खुद को, वाह वाह के बदले में हाँ मैंने बेखुदी पाई। और निगाह नाज ही में बरहमी नहीं थी फ़कत, वाह। निगाह निगाह नाज, नाज ही में बरहमी नहीं थी फ़कत, फकत खफा वाह खफा से खफा खफा सी मोहल्ले की हर गली पाई। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत अच्छे बहुत अच्छे। और शकील कमर साहब तक अभी तक हमारा जो है वो राब्ता नहीं हो रहा, तो दोबारा कोशिश करते हैं कि उनको उनकी वीडियो स्टॉप करके तो शायद उनको कुछ मैसेज जाए और वो दोबारा ज्वाइन इन करें तो उनकी आवाज़ का इशू हो सके। तो डॉक्टर साहब और सुनाइए, कुछ आप सुनाइए। जी डॉक्टर साहब, भाई मैं तो आप लोगों को सुनने के लिए आया हूँ, और हमारी मलिक साहबा से भी और सुनिए, इस वजह से कि बड़ी उम्दा शायरा हैं, और मैं देख रहा हूँ कि एक बहुत अच्छी तरीके से जो शेर में जो जज्बात और जो मोहक्कात होते हैं उसको निभा रही हैं, तो ये बड़ी अच्छी चीज है। और उनसे सुनेंगे, आप भी सुनाइए। पहले मैं सुनना चाहता हूँ आपके, और कोशिश कीजिए कि हमारे जो मैनचेस्टर के साहब हैं वो भी कनेक्टेड हो जाएं। जी ये एक थोड़ी सी लबी बहर की गज़ल है, फिर मुमताज़ आपसे भी सुनते हैं। जी जी इरशाद इरशाद। इरशाद। अपना ही वक्त है, तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला एंजॉय करते हैं। आज बहुत डॉक्टर साहब की माशाल्लाह गुफ्तगू भी इरशाद आज इरशाद। बड़ी खूबसूरत हुई, और आज शायरी भी अच्छी सुनने को मिल रही है। डॉक्टर साहब आपकी इजाज़त से अर्ज़ किया है कि सज धज से ये पुरानी एक गज़ल डॉक्टर साहब लिखी हुई है, अभी तक किसी जी जी, कुछ चेक भी नहीं करवाई। गजल पुरानी नहीं होती, गजल जो है जब सुनाए आपके, एक फारसी का मकूला है, मछली जब पानी से पकड़े ताज़ा ही रहती है। गजल जब शायर सुनाता है हमेशा ताज़ा रहती है। बिल्कुल तो सुनाइए जरूर जरूर। सज धज से ढके रंगों में छुपे ये चेहरे हैं वीरान बहुत, क्या मिसरा है, वाह वाह फिर पढ़िए। सज धज से, वाह वाह वाह। सज धज से ढके रंगों में छुपे ये अरे वाह, चेहरे हैं वीरान बहुत, क्या नगमगी है, वाह वाह वाह। जिस्मों में भड़कती लहरें हैं पर रूहें हैं सुनसान बहुत। अरे वाह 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 वाह। फिर पढ़े इसको शेर को, ये बहुत खूबसूरत शेर कह दिया, वाह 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 वाह, क्या कैफियत है, वाह वाह सुभान अल्लाह। धज से ढके रंगों में छुपे ये छुपे चेहरे हैं वीरान बहुत, वीरान बहुत, वाह जिस्मों में भड़कती लहरें हैं पर रूहें सुभान अल्लाह। हैं सुनसान बहुत, बहुत, और फासले घटते जाते हैं दूरी सी बढ़ती जाती है। वाह क्या कहने, वाह फासले घटते जाते हैं पर दूरी बढ़ती जाती है, हर कोई क्यों तन्हा भटके ये शहर तो हैं गुंजान बहुत। अच्छा है, अच्छा बहुत है, अच्छी, ये शायद बहुत जो है अच्छी। अमजान, बहुत बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। हर कोई क्यों तन्हा भटके ये शहर तो है गुंजान बहुत, और सोने चांदी के रंगों से झिलमिल करती इस दुनिया में, सोने चांदी के रंगों से झिलमिल करती इस दुनिया में, जिस्मो जान तो बिकते थे पर अब सस्ता है ईमान बहुत।
वाह अच्छा, वाह किस्मत जहाँ तो बिछते थे अब सस्ता है ईमान बहुत। वाह वाह सोने चांदी के रंगों से झिलमिल करती इस दुनिया में, वाह जिस्मो वाह जान तो बिकते थे पर अब सस्ता है ईमान बहुत। वाह एक जालिम वक्त की करवट से देखा जो बंजर आंखों में, वाह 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 एक जालिम वक्त की करवट से देखा जो बंजर आंखों में, वाह उभरी न शनासाई की चमक थी जिनसे कभी पहचान बहुत। सुभान वाह अल्लाह वाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे शुक्रिया। वाह बहुत अच्छे। उभरी न शनासाई की चमक थी जिनसे कभी पहचान बहुत, एक वाह जालिम वक्त की करवट से देखा जो बंजर आंखों में, सुभान उभरी अल्लाह न सुभान शनासाई की चमक थी वाह जिनसे वाह कभी पहचान बहुत। बहुत अच्छे सुभान और अब कौन किसी का दुख बांटे, फरियाद करे अब किससे कोई। वाह वाह बहुत वाह शुक्रिया। वाह वाह। अब कौन किसी का दुख बांटे, दुख बांटे। फरियाद करे अब किससे कोई, मेरे वाह अहद की इस दुनिया में इंसान है कम भगवान बहुत। अल्लाह इंसान है कम बहुत भगवान अच्छे बहुत। अरे अच्छा, बहुत अच्छे वाह और लौट आए जज्बों में शिद्दत और हर सू प्यार के फूल खिलें। वाह लौट आए जज्बों में शिद्दत, हर सू प्यार के फूल खिले। फूल खिले। नन्ना सा तेरा दिल है मगर शहजाद तेरे अरमान बहुत। वाह अरे वाह वाह बहुत अच्छे बात बहुत बहुत अच्छा अच्छे कहा भाई, बहुत अच्छा। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे शहजाद। लौट आए अरमान बहुत जज्बों में शिद्दत। अरमान का जो इस्तेफादा जो है कमाल है आपके, जो है बहुत अच्छे बहुत अच्छे। बहुत वाह शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। और शकील कमर साहब से गुजारिश है कि वो दोबारा लॉग इन करें और हाँ मुमताज़ आप पेश जी पेश जी कीजिए। क्या मुमताज इजाजत साहबा हो को तो आपके जो है। माँ की नजर एक चीज करना चाहूंगी। एक कलाम उनके लिए लिखा हुआ है, माँ मेरी मेहरबान खुदा जैसी के उन्वान से। जी अच्छा। अच्छा है। अर्ज किया है कि जन्नतों की खुली फजा जैसी, वाह जन्नतों की खुली फिजा जैसी, माँ मेरी मेहरबान खुदा जैसी। वाह वाह मुस्कुराने पे जी उठे मेरे, वाह मुस्कुराने पे जी उठे मेरे, जिंदगी की किसी अदा जैसी। वाह छू ना पाए तपिश जमाने की, छू ना वाह। पाए तपिश तपिश जमाने जमाने की, की। सरसराती हुई हवा जैसी। अरे क्या कहने, फिर पढ़िए क्या इसको, बहुत कहने, क्या अच्छे कहने। बहुत अच्छे। क्या कहने, छू क्या ना पाए तशबीहात हैं, क्या तपिश जमाने की, वाह सरसराती हुई हवा जैसी। वाह उसके हाथों छने दुआ ऐसे, उसके अच्छा है। हाथों छने दुआ ऐसी, मांग के ली हुई घटा जैसी। अरे वाह इतनी मासूम है वफा उसकी, वाह इतनी अच्छा है। मासूम है वफा इतनी उसकी, मासूम है वफा उसकी, बहुत खूबसूरत। लब पे आई हुई दुआ जैसी। अरे वाह अरे वाह। आदाब अर्ज़ है। ढांप लेती है उम्र भर मुझको, ढांप अच्छा है। लेती है उम्र भर मुझको, आंसुओं की किसी रिदा जैसी। अरे वाह क्या अपनी कहने, वाह कोताहियां दिखी जाना, अपनी वाह अपनी कोताहियां दिखी जाना, बात क्या हो तेरी हया जैसी। वाह वाह। उसकी ख्वाहिश बात है क्या हो जाग, तेरी, वाह बहुत वाह खूब। अपनी कोताहियां दिखी जाना, बात वाह। क्या हो तेरी हया जैसी। उसकी ख्वाहिश है जागुज़ी दिल में, उसकी उसकी ख्वाहिश है ख्वाहिश है जागज़ी दिल में। जागुज़ी दिल में, एक तमन्नाए दिलरुबा जैसी। वाह, सुभान अल्लाह एक सुभान। तमन्नाए दिल रुबा जैसी, वाह वाह रब बहुत की खूब। तख्लीक में हसी मुमताज, रब की वाह तख्लीक में हसी मुमताज, व तो इज्जो मन तशा जैसी। वतइज़्ज़ो जन्नतों मन की तशा जैसी, वाह और अच्छा। जन्नतों की खुली फिजा जैसी, माँ मेरी मेहरबान खुदा जैसी। अच्छी असल है, में बहुत जब अच्छा। मैं डॉक्टर साहब जब मैं 98 में पाकिस्तान से आई थी ना, तो मेरी माँ से वही मेरी आखिरी मुलाकात हुई थी। ओह उसके बाद जी 1.25 साल के बाद मेरी अम्मा का, जिस दिन मैंने टिकट कटाया था और सब कुछ था और मैंने जाना था, और मुझे सिर्फ एक खबर आई कि अम्मी नहीं रही। और बिल्कुल यंग एज में मेरी अम्मी की डेथ हुई थी और मेरी शादी को भी 2 साल हुए थे। और वो चीज मुझे आज तक यकीन नहीं होता ना, जब मैं अपनी माँ के लिए कोई चीज लिखती हूँ ना, मुझे लगता है इधर उधर कहीं है, यहाँ मुझे महसूस होता है हमेशा। तो माएँ मुझे हमेशा हमेशा पास रहती अपनी, हैं, यकीन है। हमेशा साथ रहती हैं। कभी कभी मैं उसको कबूल नहीं कर पाती, मेरा जहन सही नहीं कबूल कर पाता। मुझे लगता है वो कहीं गई है, कहीं गई, क्योंकि मैंने उनको नहीं देखा, मैंने उनका जनाजा नहीं अटेंड किया।
میں نے ان کی وفات پہ کہتے ہیں نا جیسے وہ لپٹ کے روتے ہیں، وہ تو وہ چیز ایک آپ کے ساتھ ہمیشہ چلتی ہے. تو میں اپنی ماں کے لیے جو چیز بھی لکھتی ہوں نا، میری ماں کے لیے وہ چیز ہمیشہ میری میں شعوری لاشعوری طور پہ وہ چیز بیچ میں آتی ہے ہمیشہ. تو مجھے ہمیشہ لگتا ہے کہ ماں میری مہرباں خدا جیسی. یہی تو ممتا کا اثر ہے ممتاز ملک صاحبہ، یہی تو ممتا کا اثر ہے جس کو ہم آپ کے جو ہے عمر بھر اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں. صحیح بات ہے، ماں جیسا کوئی بدل نہیں ہے، کوئی بدل نہیں ہے بالکل. بے شک کوئی بدل نہیں. تو ڈاکٹر صاحب چند اشعار آپ سے سن لیتے ہیں، پھر جب تک آتے ہیں تو پھر ایک آپ سے آپ کی نعت پچھلے دنوں بھی سننے کا اتفاق ہوا تو وہ دوبارہ وہ میرا نبی میرا نبی، پھر آخر سے اگر کچھ اس درمیان آپ کوئی غزل اگر سنا دیں. ارشاد. آپ جی ڈاکٹر صاحب آپ شکیل صاحب تو بھی نہیں آ رہے تو ابھی غزل کا چند شعر سنا دوں آپ کو. جی ڈاکٹر صاحب. جی ارشاد. کہ اگر پہلو میں تیرے ہم نہ ہوں گے، واہ، اگر پہلو رومانی غزل ہے، اگر واہ. پہلو میں تیرے ہم نہ ہوں گے تو دل کے فاصلے پھر کم نہ ہوں گے. واہ واہ، کیا بات ہے، کیا بات اگر ہے. پہلو میں تیرے ہم نہ ہوں گے تو دل کے فاصلے پھر کم نہ ہوں گے. واہ اور چراغوں کو بجھا کر کیا کرو گے، واہ، چراغوں کو بجھا کر کیا کرو گے، کیا کرو گے. دلوں کے داغ تو مدھم نہ ہوں گے. واہ چراغوں واہ. کو بجھا کر کیا کرو گے، چراغوں کو بجھا کر کیا کرو گے، دلوں کے داغ تو مدھم نہ ہوں گے. اور عرض کیا ہے کہ تمہارا شہر چھوڑے جا رہے ہیں، تمہارا شہر چھوڑے جا رہے ہیں، تمہارا شہر چھوڑے جا رہے ہیں، مگر چرچے ہمارے کم نہ ہوں گے. تمہارا شہر چھوڑے جا رہے ہیں، واہ واہ، مگر چرچے ہمارے کم نہ ہوں گے. اور عرض کیا ہے کہ ہزاروں تہمتیں مجھ پر لگا دو، ہزاروں تہمتیں مجھ پر لگا دو، میرے احباب لیکن کم نہ ہوں گے. واہ، میرے احباب لیکن ہزاروں تہمتیں مجھ پر لگا دو، میرے احباب لیکن کم نہ ہوں گے. اور عرض کیا ہے کہ ستارے ہم سفر بھی ہو گئے تو، ستارے ہم سفر بھی ہو گئے تو میرے ہمدم میرے محرم نہ ہوں گے. میرے ہمدم میرے محرم نہ ہوں گے. اور یہ شعر دیکھیے کہ وہ جاتے ہیں فقط اس انجمن میں، وہ جاتے ہیں فقط اس انجمن میں جہاں وہ جانتے ہیں ہم نہ ہوں گے. ہم نہ ہوں گے. وہ جاتے ہیں فقط اس انجمن میں جہاں وہ جانتے ہیں ہم نہ ہوں گے. اور اسی سے ملا کے جو ہے مقطع کہہ دیا ہے کہ بغیر ان کے تقی کا فیصلہ ہے، بغیر ان کے تقی کا فیصلہ ہے، کوئی محفل ہو اس میں ہم نہ ہوں گے، کوئی محفل اس میں ہم نہ ہوں گے. اگر پہلو میں تیرے ہم نہ ہوں گے تو دل کے فاصلے پھر کم نہ ہوں گے. ڈاکٹر صاحب اور عطا کیجیے پلیز. اچھا، اور ایک آپ کے جو ہے سن لیجئے کہ شب و روز اور دم بدم دیکھتے ہیں، شب و روز اور دم بدم دیکھتے ہیں، انہیں پھر بھی ہم کتنا کم دیکھتے ہیں. واہ، شب و روز اور دم بدم دیکھتے ہیں، انہیں پھر بھی ہم کتنا کم دیکھتے ہیں. اور نظر بت تراشوں کی جن کو ملی ہے، نظر بت تراشوں کی جن کو ملی ہے، چٹانوں کے اندر صنم دیکھتے ہیں. واہ، لاجواب شعر. نظر بت تراشوں کی جن کو ملی ہے، چٹانوں کے اندر صنم دیکھتے ہیں. اور عرض کیا ہے رومانی شعر کے غضب ہے گلوں کی بہار آفرینی، غضب ہے گلوں کی بہار آفرینی، تیرے رخ پہ کتنے ارم دیکھتے ہیں، تیرے رخ پہ کتنے ارم دیکھتے ہیں جنت کے باغ. غضب ہے گلوں کی بہار آفرینی، تیرے رخ پہ کتنے ارم دیکھتے ہیں. اور یہ شعر دیکھیے کہ ہے شیشے پہ ان کی نگاہیں بھی لیکن، ہے شیشے پہ ان کی نگاہیں بھی لیکن
नहीं देखते वो जो हम देखते हैं, वाह है क्या बात शीशे पे उनकी निगाहें भी लेकिन, वाह है शीशे पे उनकी निगाहें भी लेकिन नहीं देखते वो जो हम हम देखते देखते हैं। हैं। वाह और अर्ज किया है कि खमो पेचो आलम को भी देख लेंगे, खमो पेचो आलम को भी देख लेंगे, अभी जुल्फे जाना के खम देखते हैं। वाह वाह क्या वाह। बात, खमे क्या बात। पेचो आलम को भी देख लेंगे, बहुत अच्छे खमो पेचे आलम को भी देख लेंगे, लेंगे। वाह अभी जुल्फे जाना के खम देखते हैं। और अर्ज किया है कि अजब दौर है ये के लफ्जों के अंदर, अजब दौर है ये के लफ्जों के अंदर अदीबों के टूटे कलम देखते हैं। वाह वाह अजब बहुत दौर अच्छे। है ये के अजब लफ्जों दौर के है। अंदर वाह। वाह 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 मानिश अदीबों के टूटे कलम कलम देखते देखते हैं, हैं। क्या बात है, क्या बात। शबो रोज और दम बदम देखते हैं, उन्हें वाह। फिर भी हम कितना कम देखते हैं। बहुत कम अच्छी, देखते हैं। बहुत अच्छी, बहुत बहुत खूबसूरत, बहुत माशाल्लाह। खूबसूरत। जरा नवाजी क्या आपकी। डॉक्टर क्या साहब बात। बहुत खूबसूरत, बहुत ही मज़ा आ नगमगी ममनून आपका, तरन्नुम बहुत ममनून आपका। भरपूर ये गज़ल। और डॉक्टर साहब मेरे जो हमारे मेहमान शकील कमर साहब किसी वजह से जो है उनको राब्ता करने में मुश्किल हो रही जी है। जी, उनको दोबारा शामिल कर लेंगे कभी आपके जो है इंशाअल्लाह। उनको दोबारा शामिल कर लेंगे। तो अब एक आप नात मुबारक मेरा नबी। अच्छा तो नात इसी सुनाऊं आपके जो है मेरा नबी। जी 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 अच्छा अच्छा ये आप लोग जानते हैं कि ये नात मेरी आपके बहुत पुरानी है। ये न्यूयॉर्क में मैंने, वो हमारे दोस्त अहबाब कहते रहते हैं ये 30 साल पुरानी 30 नात साल है, पुरानी। लेकिन जी डॉक्टर ये साहब। ऐसा मालूम होता है कि मैंने आज ही के लिए आपके जो है उसको लिखा है कि अर्ज करता हूं कि वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वाह सुभान अल्लाह। इस्लाम यही है मेरा ईमान यही है, यही है, वाह। इस्लाम यही है मेरा ईमान यही है, ठीक है, सुन्नत है यही और मेरा कुरान यही है। सुभान अल्लाह। वाह सुभान अल्लाह। कहता है खुदा अर्श का मेहमान यही है, सुभान अल्लाह। जिसने किया हम सबको मुसलमान यही है, यही है। जिसने किया हम सबको मुसलमान यही है, यही है। खुदसी के लहन में जो अजब खुश लक़बी है, सुभान खुदसी अल्लाह। के लहन में जो अजब खुश लक़बी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। सुभान सुभान अल्लाह। कहते हैं जिसे नूर मुजस्सम वो यही है, वाह कहते हैं जिसे नूर मुजस्सम वो यही है, यही है, जो खल्क हुआ सबसे मुक़द्दम वो यही है, वो यही वाह। है। जो सारे जहां में है मुकर्रम वो यही है, वाह वाह जो बाद खुदा सबसे मुअज्जम वो यही है, जो सारे जमानों का सखी इब्ने सखी है, वाह। जो सारे जमानों का सखी इब्ने इब्ने सखी सखी है, है, वो मेरा नबी नबी, मेरा नबी मेरा मेरा नबी नबी है। वाह सुभान सुभान अल्लाह। वह शम्स बना जिसके रुखे नूर की तनवीर, वह वाह। शम्स बना जिसके रुखे नूर की तनवीर, वह लैल हुई गेसुए सरकार की ताबीर, वाह वाह। वह लैल हुई गेसुए सरकार की ताबीर, महफूज हुई हुस्न की तहरीर, महफूज हुई हुस्न की तहरीर, माबूद ने फिर ऐसी बनाई नहीं तस्वीर, जो वाह। सर्वे चमन गुंचा दहन गुल बदनी है, जो सर्वे चमन गुंचा दहन गुल बदनी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैदान ओहद में ये अजब सख्त घड़ी है, वाह मैदान ओहद में ये अजब सख्त घड़ी है, कुफ्फार के नरगे में रसूल अरबी है, सुभान अल्लाह। दंदान शिकस्ता तो जबी खून में भरी है, तलवार भी गर्चे कमरे शह में बंधी है, खींचेगा नहीं तेग जो रहमत का धनी है, खींचेगा नहीं तेग जो रहमत का धनी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। सुभान अल्लाह। सुभान गर सुभान साहिब मेराज कोई हो तो बुलाओ, वाह। गर साहिब मेराज मेराज कोई हो वही तो है बुलाओ,
दुनिया में कोई ऐसा हंसी हो तो दिखाओ, वाह वाह, दुनिया क्या में बात कोई ऐसा हंसी हो तो दिखाओ, दिखाओ। है रहमत आलम कोई बंदा तो बताओ, है वाह। रहमत आलम कोई बंदा तो बताओ, बताओ बंदे के लिए रब कहे सल्लू तो सुनाओ, सुभान अल्लाह। बंदे के लिए रब कहे सल्लू तो सुनाओ, कोई नहीं बस एक बशर सिर्फ वही है, कोई नहीं बस एक बशर सिर्फ वही है, वो मेरा नबी मेरा नबी है, ताहा भी मुजम्मिल भी मुदस्सिर भी यही है, अहमद भी मोहम्मद भी मुबशिर भी यही है, अव्वल भी यही औसत व आखिर भी यही है, अब्ता भी यही नाशिर व हाशिर भी यही है, जो खल्क की अजमत है जो आला नसबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, कौसर भी यही साकी कौसर भी यही है, कौसर भी यही साकी कौसर भी यही है, रहमत है यही शाफ़े मैशर भी यही है, सुल्तान अरब दीन का सरवर भी यही है, हर जंग का फातेह मुजफ्फर भी यही है, हर जंग का फातेह मुजफ्फर भी यही है, वो मौला जो कौनैन में नबियों का वली है, वो मौला जो कौनैन में नबियों का वली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। आखिरी बात, कब तक मैं सुनाता रहूं हजरत के फजाइल, कब तक मैं सुनाता रहूं हजरत के फजाइल, कब तक मैं बताता रहूं आका के शमाइल, कब तक मैं दिखाता रहूं मौला के खसाइल, आई ये निदा कह दो तकी अर्श है कायल, बंदों में अगर बंदा कोई लम यजली है, बंदों में अगर बंदा कोई लम यजली है, वो तेरा नबी तेरा नबी तेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी। क्या बात, बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। ये शहपारा है आपका, माशाल्लाह। जरा नवाजी इल्तमास दुआ जो है, बहुत आप लोगों का शुक्रिया, बहुत सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत खूबसूरत। जी नाज़रीन इकराम, बज़्म अहले कलम की ये खूबसूरत और यादगार नशिस्त, इसका वक्त इख्तिताम तक बढ़े जा रहा है, और ख़त्म करने से पहले मुमताज़ मलिक, अगर आप कोई हमारे नाज़रीन से, डॉक्टर साहब से कुछ कहना चाहें तो। जी, पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने इतनी खूबसूरत बज़्म में अभी डॉक्टर साहब के साथ मुझे अकेले ही पढ़ने का मौका मिला। मैंने तो एक गजल का भी नहीं सोचा था, लेकिन डॉक्टर साहब ने बहुत हिम्मत अफजाई की। बहुत खूबसूरत आपने सुनाया है, एक आध शेर पर अपने खत्म कीजिए, क्योंकि बहुत अच्छे शेर कह रही हैं आप। ऐसा है अरमान के हमारी शायरा जो है उर्दू अदब में बहुत ही उम्दा और जज्बाती और यानी निस्वानियत से लबरेज होना, और जो सच्ची शायरी कर रही है ना आज के हमारे मर्द शायरों से आगे बढ़ी हुई है। अल्लाह करे कि आपका जो है और इस चीज को इदामा दे, और जरूरत है आप जैसे ये रेडियो फजा वगैरह की, क्योंकि हमारे पास जो मुशायरों पर ये जो ग्रुप शामिल हो गए हैं, जिन लोगों की एक किस्म की आपके जो है एक इजारादारी हो गई है, उससे हमारे तख्लीक कारों को बड़ी आपके जो है हौसला शिकनी हो रही है। मैं चाहता हूँ कि हौसला अफजाई की जाए, लोगों को गट्ठे एक जगह पर लेना, फिर वो किसी को ना तो टाइम मिलता है, ना वो रिस्पेक्ट मिलती है, ना वो अच्छी तरह तवज्जो से सुना सकते हैं। मैं अगर आपको पहले सुनता तो जो है मैं काफी आपके जो है इस्तेफादा करता, इस वजह से कि हम लोग जो है पूरी तरीके से, जैसे अभी अरमान ने भी जो लंबी बहर में आपके जो है तवील बहर में जो शेर सुनाए हैं, ये अशार जो है हुस्ने यूसुफ हैं। ये हुस्ने यूसुफ कुएं में बंद नहीं होना चाहिए, बल्कि ये बाजार मिस्र नहीं बल्कि दुनिया के बाजारों में पेश होना चाहिए। ठीक है, मैं उर्दू का वकील हूँ, मैं आपके जो है तख्लीक़कार हूँ, तो मुझे मालूम है। इसी वजह से मैं चाहता हूँ कि आप लोग सुनाएं, ज्यादा से ज्यादा एक दूसरे को सुने। और ये जो हमारे पास रिवायत ये चली है कि तू फलानी शायर है फलानी नहीं है, उनमें से कोई भी जो ये जुमला कहता है वो खुद शायर नहीं होता। शायर कभी किसी दूसरे को गैर शायर नहीं कहता, आप समझ रहे हैं। आपके तख्लीक के कहने का है, बच्चा पैदा होते ही आपके दौड़ता नहीं बल्कि आहिस्ता आहिस्ता गिरते समझता है। हमारे शायरों को जो है ये खुदा दिया चीज है, ये सादत बजूर बाजू नीस, ये अल्लाह की देन है, इससे इस्तेफादा कीजिए और आप बस लिखते चले जाइए। छुप नहीं सकता है शायर
شعر کے چھپنے کے بعد. لکھتے جائیے, چھپتے جائیے, بس آپ کے جو ہے وہی آپ کے جو ہے باقی رہے گا. بہرحال بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی شعر سنانے کا. بہت شکریہ. یہ چند اشعار آپ کی اجازت سے پیش کرنا چاہوں گی. ارشاد. اس کا عنوان ہے ایک عذاب ہے مولا. نفل جن کے جانے پر شکر کے پڑے ہم نے, نفل کے جانے پر شکر کے پڑے ہم نے, ان کا لوٹ کر آنا ایک عذاب ہے مولا. ارے واہ کیا. جس نے زخم بانٹے تھے بزم میں اسے پا کر, جس نے زخم بانٹے تھے بزم میں اسے پا کر دیکھ کے یہ مسکانا ایک عذاب ہے مولا. ارے واہ کیا زخم بانٹے تھے بزم میں اسے پا کر دیکھ کے یوں مسکانا ایک عذاب ہے مولا. سینت سینت رکھا تھا سامنے رقیبوں کے, سینت سینت رکھا تھا سامنے رقیبوں کے, ٹوٹ کر بکھر جانا ایک عذاب ہے مولا. ارے واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم نے جن چوراہوں پر زندگی گنوائی تھی, ہم نے جن چوراہوں پر زندگی گنوائی تھی, پھر وہیں بھٹک جانا ایک عذاب ہے مولا. ارے واہ کیا کہنا, پھر وہیں بھٹک جانا, کیا واہ واہ واہ. جن چوراہوں پر زندگی گنوائی تھی, ہم نے جن چوراہوں پر زندگی گنوائی تھی, پھر وہیں بھٹک جانا ایک عذاب ہے مولا. جب ندی چڑھی ہو تو انتظار واجب ہے, جب ندی چڑھی ہو تو انتظار واجب ہے, باقیات سہ پانا ایک عذاب ہے مولا. واہ واہ واہ. دوستی ہو طوفان سے جس کی ہر قدم اس کا, دوستی ہو طوفان سے جس کی ہر قدم اس کا, آنسوؤں سے ڈر جانا ایک عذاب ہے مولا. واہ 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 کیا نبھا رہے ہیں. واہ واہ. ساتھ جن کا ہو ممتاز زندگی کے جیسا تو, ساتھ جن کا ہو ممتاز زندگی کے جیسا تو, ان سے ہی بچھڑ جانا ایک عذاب ہے مولا. نفل جن کے جانے پر شکر کے پڑے ہم نے, ان کا لوٹ کر آنا ایک عذاب ہے مولا. واہ بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. تو وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی نظم سننا ایک ثواب ہے مولا. تو اس وجہ سے کہ بہت اچھی بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے پڑھا, ماشاء اللہ. آپ کے بہت شکریہ, جزاک اللہ جناب, جزاک اللہ. بہت شکریہ شہزاد, آپ نے بہت اچھی طرح سے, بہت ریسپیکٹفلی, عزت کے ساتھ جس طرح سے ہم لوگوں کا تعارف کروایا اور جس طرح سے آپ نے دعوت دی, یہ بڑے باادب ہونے کا ایک نشان ہوتا ہے, اور آپ میں وہ بدرجہ اتم موجود ہے. میں آپ کی ترقی کے لیے دل سے دعا کروں گی, اور ڈاکٹر صاحب آپ کی صحت کے لیے بھی دعا کروں. بہت ممنون آپ کا ہوں میں, بہت ممنون. بہت شکریہ. موسٹ ویلکم جی. سر آنکھوں پہ ہمارے مہمان ہیں آپ, اور ہماری خواہش ہے کہ ہمارے باقی بھی جو مہمان, اگر آپ بھی اپنے کسی فردر احباب کو ریکمنڈ کرنا چاہیں, اس پروگرام میں دعوت دینا چاہیں, تو یہ پلیٹ فارم حاضر ہے. ہماری کوشش یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب اور ہم ہمیشہ تقریباً 10-12 سال سے جو کام کر رہے ہیں, تو ہم نے کبھی بھی کسی کو پیچھے نہیں کیا. کوشش ہوتی ہے کہ ہم ملائیں, جوڑیں, شعراء کے لیے کچھ کام کریں. تو حالانکہ ہم کو نہ کچھ اتنے اچھے پریزنٹر ہیں, نہ ہی ہمارا کچھ اتنا وہ کوئی بیک گراؤنڈ ہے, لیکن کوشش یہ ہے کہ شعراء کو ہم اکٹھا کریں, اور اپنے اردو کے لیے یہ ایک خدمت ہے جو ایک دوسری کلاس سے ایک استاد نے ہمیں سونپی تھی, تو آج تک ہم نبھا رہے ہیں. تو چند اشعار ڈاکٹر صاحب ایک غزل کے ذرا سامنے آ کے, تو ارشاد. دھیمے پڑتے ہوئے رنگوں کو جگائے پھر سے, واہ واہ, دھیمے پڑتے ہوئے رنگوں کو جگائے پھر سے. واہ. کوئی اجڑی ہوئی آنکھوں کو بسائے پھر سے. ارے اجڑی ہوئی آنکھوں کا جواب نہیں, بہت اچھا کہا. کوئی اجڑی ہوئی آنکھوں کو بسائے پھر سے, بہت خوبصورت مضمون ہے. واہ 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 واہ. دھیمے پڑتے ہوئے رنگوں کو جگائے پھر سے, کوئی اجڑی ہوئی آنکھوں کو بسائے پھر سے, اور کاش لوٹ آئے محبت کا وہ بھیگا موسم. کیا مصرے ہیں. کاش لوٹ آئے محبت کا وہ بھیگا. بھیگا کا جواب نہیں, بھیگا کا یہ آنسوؤں کا نم ہے. واہ واہ واہ, کیا کہنا. واہ واہ واہ. تیرے گالوں پہ دھنک رنگ سجائے پھر سے. اچھا ہے, اچھا ہے. واہ. اور کاش لوٹ آئے محبت کا وہ بھیگا موسم, تیرے گالوں پہ دھنک رنگ سجائے پھر سے, اور روح ویرانوں میں رہ کر بھی پھلے پھولے گی. اچھا ہے, اچھا ہے. روح ویرانوں میں رہ کر بھی پھلے پھولے گی, جسم بھی مہکے گا وہ آگ لگائے پھر سے.
ارے واہ واہ سبحان اللہ, جسم بھی مہکے گا وہ آگ لگائے پھر سے, واہ. اور ان کہے جذبوں کی آنکھوں میں نمی کہتی ہے, کیا مصرع ہے, ان کہے جذبوں کی آنکھوں میں نمی کہتی ہے, مجھ کو اظہار کے آداب سکھائے پھر سے. ارے بہت اچھا کہا, بہت اچھا, پھر پڑھے اس کو, بہت اچھا کہہ دیا آپ نے, بہت بہت. ان کہے جذبوں کی آنکھوں میں نمی کہتی ہے, ارے مجھ کو اظہار کے آداب سکھائے, اظہار کے آداب سکھائے خود, واہ واہ. اور رنگ بدلیں کبھی ان میلی فضاؤں کے بھی, اچھا ہے, رنگ بدلیں کبھی ان میلی فضاؤں کے بھی, اجلی خوشبوؤں کا احساس دلائے پھر سے. واہ, اجلی خوشبوؤں کا احساس دلائے پھر سے, واہ واہ. کبھی ان میلی فضاؤں کے بھی اجلی خوشبوؤں کا احساس دلائے پھر سے, دھیمے پڑتے ہوئے رنگوں کو جگائے پھر سے, کوئی اجڑی ہوئی آنکھوں کو بسائے پھر سے. بہت عمدہ, بہت عمدہ, ماشاءاللہ, بہت عمدہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام, بزم اہل قلم سے شہزاد ارمان, ڈاکٹر تقی عابدی, ممتاز ملک ہمارے ساتھ ایک خوبصورت شعری گلدستہ آپ کی سماعتوں کی نظر کیا, آپ نے آپ کی خدمت میں پیش کیا. ہم معذرت خواہ ہیں ہم اپنے مہمان شکیل قمر سے کہ ان کی آواز ہم تک نہیں پہنچ سکی. کافی دیر تک ہمارے ساتھ وہ موجود رہے, پروگرام سنتے رہے. انشاءاللہ ان کو اگلے پروگرام میں مدعو کریں گے. تو بزم اہل قلم میں ایک دفعہ پھر شفیق مراد چیف ایگزیکٹو ہیں شریف اکیڈمی کے, ہم ان کے مشکور ہیں, ریڈیو فضا کے, اور ریڈیو فضا کے ڈائریکٹر بہت شفیق مراد صاحب کا بہت ممنون ہے ہم کے جو ہے وہ آپ کے محبت کرتے ہیں, بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور ڈاکٹر صاحب ذکی خان کے ہم بھی مشکور ہیں کہ وہ ہمیشہ ہر ہفتے ہمارے لیے یہ 2 گھنٹے ہمارے اس پروگرام کے لیے وہ دیتے ہیں. ذکی صاحب کا بھی بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور ہمیں اجازت دیجیے, ہمارے تمام مہمان اور ہمارے جو ہمارے سامعین ہیں, ناظرین ہیں, جنہوں نے ہمیں جوائن کیا اور جو ہمیں پیغامات بھیج رہے ہیں, جو اس ہمارے پروگرام کو پسند کرتے ہیں, ہم آپ کے شکر گزار ہیں. اپنے میزبان شہزاد ارمان کو اجازت دیجیے اگلے ہفتے تک کے لیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. آداب. اللہ حافظ.